फिंकी मिंकी जो हो रही है आपकी पार्टी का हाथ मरोड़ने की साजिशें हैं। हम वाज़ेह तौर पे कहते हैं नरंतनी अल्फाज में, इन 3 दिनों में हम अपनी अकाबरीन की मीटिंगें बुला रहे हैं। अगर हुकूमत का ये रवैया हुआ, फिर सोमवार के दिन अगर ये पार्लियामेंट नहीं चल रही थी या यहाँ हंगामा था, और जुम्मा है, कल परसों छुट्टी होगी, सोमवार को फिर इजलास होगा अगले जुमे तक। हम इंतहाई नरम अल्फाज में, दिलचस्पी का ये आलम है, पाकिस्तान को चलाने वाले, पाकिस्तान को तरक्की देने वाले इस हुकूमत का यहाँ 6 महीने से जो पार्लियामेंट चली उन वक्त जो हंगामा था, इन शरीफ लोगों ने सिर्फ इसी असम्बली को चलाने के लिए कोऑपरेशन की। मैं महमूद की हैसियत से, जो ओहदा मेरे पास है उसकी हैसियत से, इंतहाई नरम अल्फाज में आपसे कहता हूँ कि आप अपनी हुकूमत से कहें, वाज़ेह तौर पे वो हमें बताएं इमरान खान से मुलाकात कब होगी। 1। दूसरी बात, उसको कब उसकी मर्जी के अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। हम सियासी कारकुन हैं, हम देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई ने आज वाज़ेह तौर पर हुकूमत को 3 दिन की डेडलाइन दे दी और वाज़ेह कर दिया कि अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाएगी तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। ये पिंकी मिंकी सिर्फ पीपल्स पार्टी का हाथ मरोड़ने और जरदारी के खिलाफ साजिश के लिए लाई गई। आप वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अर्ज़ कर रहा था जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, आज जुम्मा है, कल परसों छुट्टी होगी, सोमवार को फिर इजलास होगा अगले जुमे तक। हम इंतहाई नरम अल्फाज में, दिलचस्पी का ये आलम है, पाकिस्तान को चलाने वाले, पाकिस्तान को तरक्की देने वाले इस हुकूमत का यहाँ 6 महीने से जो पार्लियामेंट चली उन वक्त जो हंगामा था, इन शरीफ लोगों ने सिर्फ इसी असम्बली को चलाने के लिए कोऑपरेशन की। मैं महमूद की हैसियत से, जो ओहदा मेरे पास है उसकी हैसियत से, इंतहाई नरम अल्फाज में आपसे कहता हूँ कि आप अपनी हुकूमत से कहें, वाज़ेह तौर पे वो हमें बताएं इमरान खान से मुलाकात कब होगी। 1। दूसरी बात, उसको कब उसकी मर्जी के अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। हम सियासी कारकुन हैं, हम देख रहे हैं। फिंकी मिंकी जो हो रही है आपकी पार्टी का हाथ मरोड़ने की साजिशें हैं। हम वाज़ेह तौर पे कहते हैं नरंतनी अल्फाज में, इन 3 दिनों में हम अपनी अकाबरीन की मीटिंगें बुला रहे हैं। अगर हुकूमत का ये रवैया हुआ, फिर सोमवार के दिन अगर ये पार्लियामेंट नहीं चल रही थी या यहाँ हंगामा था, उसकी जिम्मेदारी आप पे होगी। जनाब स्पीकर, 2 चीज़ों पे मैं जिक्र करूंगा। एक तो इलेक्ट्रिसिटी पे, और दूसरी बात जो लीडर ऑफ द अपोजिशन ने एक पॉइंट उठाया हुआ है, जो अचकज़ई साहब ने कहा है, हम फुली इसको सपोर्ट करते हैं, जो उन्होंने पॉइंट आउट उठाए। जनाब स्पीकर, मैं आपके नोटिस में हम पहले भी लेके आ चुके हैं इस बात को। खान साहब के जेल में होते हुए ऑलमोस्ट 3 साल पूरे होने को आए, और जिस केस का जिक्र हम कर रहे हैं तो ये 16 जनवरी 2025 को एक कन्विक्शन हुई, जिसके लिए हमने बेल सबमिशन फाइल कर दी, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस। और पाकिस्तान की जुडिशियल पॉलिसी ये है कि आप विद इन 35 डेज मैक्सिमम इस केस का फैसला कर लें, और 35 डेज से अगर ज्यादा ना हो जाए फॉर सम रीजन तो द मैक्सिमम शुड बी 60 डेज। इसमें आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट होगी, वो केस हमारे पेंड रहे और फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फरमाया कि मैं बेल पे नहीं जाऊंगा, मैं अपील पे जाऊंगा। और मैंने ये भी एक दरख्वास्त की थी, मैंने मीडिया पे किया, मैंने ट्वीट भी की है, और हम आपके नोटिस में भी लेके आ रहे हैं, ताकि हुकूमत इस बात पे हम उनको कहते हैं कि होश के नाहुन ले। अगर हायर जुडिशरी से मजीद एडवर्स ऑर्डर आ गए या उसकी मेन चीजों का हेयरिंग हुआ, तो इसमें अवाम में एक तशवीश जो ऑलरेडी बढ़ी हुई है, ये तशवीश बढ़ेगी। तो हमारी दरख्वास्त होगी कि हम इंसाफ जब आपसे मांग रहे हैं तो हमें इंसाफ के तकाजों को पूरा करते हुए इंसाफ में मसावी सलूक करें। इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए। हम 15 मरतबा सुप्रीम कोर्ट गए, 24 मरतबा हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, लेकिन 15 मरतबा सुप्रीम कोर्ट जाने से 24 टाइम्स इस्लामाबाद में जाने के बावजूद भी हमें रिलीफ नहीं मिला।
اب اس کی آنکھ جب سے خراب ہے 15-16 اکتوبر 2025 سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی, میری آج تک ملاقات نہیں ہوئی, آلموسٹ 7 مہینے بیچ میں گزر گئے, فیملی کی ملاقات نہیں ہوئی. آنکھ پہ جو تشویش ہے وہ آج تک کسی ایک کی ملاقات نہیں ہوئی جو باہر آ کر کے کہے خان صاحب کی سچویشن کیسی ہے, اور ہاسپٹل شفٹ کرنا بھی بڑا ضروری ہے. جناب اسپیکر دی ادر ڈے ہم نے بھی پوائنٹ اٹھایا, ہم حکومت سے واضح یہ وہ لینا چاہ رہے ہیں کہ حکومت ول فیسیلیٹیٹ. لاسٹ ٹائم ہم نے ایک پریویلیج موشن یہاں موو کیا تھا جناب اسپیکر, اس بھی اسپیکر صاحب نے چیمبر پہ پہلے بلایا تھا. عمر ایوب خان صاحب ہمارے لیڈر آف دا اپوزیشن ہے, ہمارے ساتھ انہوں نے ایک SOP طے کیا تھا. ہائی کورٹ کے آرڈر پہ عمل نہیں ہوا, رولز پہ عمل نہیں ہوا, اس لا پہ عمل نہیں ہوا, جو SOP ہمارے ساتھ ان کا طے ہوا تھا اس پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوا. وہ الیکٹریسٹی پہ جناب اسپیکر یہ بڑی عوام کی ضرورت ہے, اور جس بات کو آج کال اٹینشن اسد کیسر صاحب و شہرام ترکائی صاحب نے دیا تھا, میں نے پرسوں بھی یہ چیزیں نوٹ کروائی تھی. آج پاور منسٹر صاحب موجود نہیں ہے, اور ان کے سبسٹیچیوٹ نے ہمیں یہ کہا ہے کہ شاید منڈے والے دن ان کی طرف سے جواب آ جائے گا. انفیکٹ بنیر میں بھی اگر اس وقت بجلی نہیں ہے تو 11 فیڈر میں سے صرف 2 کام کر رہے ہیں, اور باقی کچھ شفٹ ہوئے ہیں, جس سے پانی بجلی جا رہی ہے ادھر سوابی کی طرف ڈائیورٹ ہے. جناب اسپیکر, ان میں ایک آپ کے سامنے یہ رکھا گیا کہ اگر ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تعاون کرے تو یہ بن جائیں گے گریڈ اسٹیشن. جناب اسپیکر, لاسٹ ٹائم ہمارا ایک ڈیلیگیشن یہاں پر آیا اور من مکان خان صاحب کے ساتھ بھی ملا, کیونکہ انہوں نے یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے, تو ہم نے کہا جی جہاں سے بھی ہیلپ ہو سکتا ہے آپ کریں. میں نے جب وزٹ کیا وہاں ہمیں یہ بتایا گیا کہ میکسیمم 4 مہینے میں ہوئے. وہاں پر پرابلم یہ ہے کہ جو سٹے کورٹ نے لیے ہوئے ہیں, تو ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ہمارے ساتھ یہ تعاون کریں, کورٹ کے جو سٹے آرڈر ہوئے ہیں ان کو ویکیٹ کروائیں. کچھ لوگوں کو رائٹ آف وے جس کو یہ کہہ رہے ہیں, لوگوں کا بھی ایک رائٹ ہے. اگر میں کسی کی گھر پر سے میں ایک ہائی ٹرانسمیشن لائن کو میں لے کے جا رہا ہوں, اور ہائی ٹرانسمیشن لائن سے بعض ایسے لوگوں کے پراپرٹیز آئی ہیں کہ ان کی انٹائر جو لیولیہوڈ ہے وہ اس ایک پراپرٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور ہائی ٹرانسمیشن لائن پہ اگر آپ ادھر لگاتے ہیں تو آلموسٹ ہاف آپ جو ان کی زمین ہے کھیت ہے اس میں سے آپ لے لیتے ہیں. تو وفاقی حکومت کے پاس کوئی سبجیکٹ پڑے, میں نے پرسوں ان کو ان رائٹنگ ریکویسٹ کروائی تھی, دونوں سردار صاحبان آج نہیں ہے بیٹھا بھی, اور لغاری صاحب, اس کا ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. تو میں ریکویسٹ کروں گا ان سے آپ یہ بھی فرما لیں کہ یہ ہمارے ساتھ تعاون کرے وہ اسٹے ویکیٹ ہونے میں. جب تک وہ اسٹے ویکیٹ نہیں ہوتے ٹرانسمیشن لائن نہیں ہوگی, اور حکومت کو لوگوں کو وہ کرنا چاہیے. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی محمود اچکزئی کی تاریخی تقریر. محمود اچکزئی نے واضح الفاظ میں حکومت کو ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو جلد سے جلد رہا کیا جائے. اس کے بعد بیرسٹر گور نے بھی واضح الفاظ میں محمود اچکزئی کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ اگر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو پھر آنے والے حالات کی ذمہ دار یہ حکومت خود ہوگی.